वीडियो लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। गुनहगारों मुजरिमों आओ तौबा कर लो ताकि मैं तुम्हें माफ कर दूं। अगर इजाजत हो एक हदीस पढ़ना चाहता हूँ अपने अल्फाज के जामे में। मुझे पता है बहुत देर से बैठे हो लेकिन एक हदीस पढ़ देना चाहता हूँ। अगर आप सुनना चाहते हैं तो हदीस पाक का मफ़हूम अपने अल्फाज के जामे में तौबा के हवाले से कैसे कैसों को खुदा माफ करता है इतना सुन ले, बात मुकम्मल होगी इंशाअल्लाह। फिर अल्लाह ताला ने जिंदगी जिसे दी है किसे दी है पता नहीं, हमें नहीं मालूम कौन किससे मिलता है। गालिब कहते हैं आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। खुदा जाने किसकी जिंदगी कितनी है लेकिन मेरे दिल का दर्द, अल्लाह करे किसी के दरवाजे दिल पे दस्तक हो जाए। मुसलमान जवानों कीमती सरमाया हो तुम अपनी कौम का, गुनाह से निकल जाओ, तौबा कर लो, अपनी कौम के लिए कुछ करो, कुछ पढ़ो, कुछ तरक्की करो। अगर तुम इसलिए तिजारत करोगे ना कि मैं खुद मालदार बनकर गरीबों की मदद करूंगा तो तुम्हारा तिजारत करना भी इबादत है। तुम इसलिए पढ़ोगे ना कि पढ़ के अपनी कौम का नाम रोशन करूंगा तो तुम्हारा फिजिक्स पढ़ना साइंस पढ़ना भी इबादत बन जाएगा। नियतों पर दारो मदार है, अपनी कौम के लिए कुछ करो। शराब के अड्डों पे जाकर कौम को बदनाम करने के सिवा तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। लोग तो तुम्हें जलील देखना चाहते हैं ना, ऐसा मत करो। खुदा के लिए पलटो, अब अल्लाह की तरफ पलटो। मेरे अल्लाह की चादर रहमत में बड़ी उसरतें हैं, अरे बल्कि नबी की चादर रहमत का हाल ये है कि जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आओ एक बात कहता हूँ, तौबा करने वाले की रसूलुल्लाह का दरे पाक है, रसूलुल्लाह का दरे पाक है, मुस्तफा करीब का दरे अक़दस है। और उस दरवाजे पर एक जवान अपने सर पे खाक डाल रहा है। हदीस पाक को अपने अल्फाज के जामे में मैं पेश कर रहा हूँ बतौर मफ़हूम। एक जवान दरवाजे रसूल पे बैठ के, दरे रसूल पे बैठ के अपने सर पे खाक डाल रहा है। फारूक आज़म रसूलुल्लाह के दरे पाक की तरफ बढ़ते हैं, उस जवान को रोता देखा। फारूक आज़म ने पूछा, ए जवान तू क्यों रो रहा है, तेरे रोने की वजह क्या है? वो जवान कहता है, ए उमर एक एहसान करो, मेरे आका की बारगाह में मेरी सिफारिश कर दो कि या रसूलल्लाह एक बड़ा मुजरिम आया है, पापी आया है, गुनहगार आया है। आका वो तौबा करना चाहता है, माफी तलब करना चाहता है अल्लाह से। आप दुआ कर दे कि अल्लाह उसे माफ कर दे। मेरा मुंह दिखाने की हुजूर की बारगाह में मेरी हिम्मत नहीं है, आप सिफारिश कर दें। फारूक आज़म पहुंचे और पहुंचने के बाद अर्ज़ किया, आका एक जवान है जो ताब की चौखट पे बैठकर अपने सर पे खाक डाल रहा है। आका वो मुजरिम है, वो गुनहगार है, आका तौबा करना चाहता है। सरकार ने फरमाया, उमर बुलाओ उसको। फारूक आज़म ने उसे बुलाया। वो जवान आया, गर्दन झुका के कहने लगा, या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, हुजूर मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, बस आप इतनी दुआ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। मेरे आका ने, करीम आका ने, बंदा परवर आका ने फरमाया, ए जवान तुझसे क्या गुनाह हुआ, बता तुझसे क्या गुनाह हुआ। अर्ज़ किया, आका हिम्मत नहीं है ज़बान में कि आपसे अर्ज़ कर सकूं कि मैंने क्या गुनाह किया है। मेरे करीम आका को चूंकि क़यामत तक अपनी उम्मत को कुछ पैगाम देना था। देखो नबी के हर काम में हिकमत है, उससे गलत मतलब मत निकाला करो, वरना कलेमा पढ़कर भी तुम्हारा कलेमा तुम्हें काम नहीं आएगा। नबी को ये नहीं मालूम, नबी को वो नहीं मालूम, नबी ने ऐसा क्यों पूछा, नबी ने वैसा क्यों पूछा। तूने कलेमा पढ़ा है कि तूने दुश्मनी की है, याद रखो। नबी पे एतराज मत किया करो, रसूलुल्लाह की हदीस के गलत मतलब मत निकाला करो। सहाबा की बोली बोलो, यहूदियों की बोली मत बोलो। यहूदी बोलते थे, मुनाफिक बोलते थे, इन्हें क्या मालूम है, इन्हें तो कोई खबर नहीं है, हम इनका मजाक उड़ाते हैं। ये मुनाफिकीन और यहूदी की बोली थी और सहाबा की बोली ये थी, वल्लाहु व रसूलुहु आलम, अल्लाह सब जानता है और उसकी अताअत का रसूल जानता है। ये बोली बोला करो, ये बोली बोला करो, यहूदियों की बोली ना बोला करो, वरना तबाह हो जाओगे। तो मैं अर्ज कर रहा था, हुजूर को पैगाम देना था क़यामत तक उम्मत के लिए। तो मेरे करीम आका ने, क्योंकि पूछना कभी कभी किसी को पैगाम के लिए होता है, न पूछा जाए तो पता कैसे चलता। अगर आका कह देते जा मैंने इतनी दुआ की अल्लाह माफ कर देगा, फिर ये उन्वान कैसे बनता किसी तकरीर का, किसी किताब में ये तहरीर कैसे आती। एक आया माफी मांगा, माफ हो गया, क्यों माफ हुआ, क्या हुआ, कुछ भी नहीं।
قیامت تک امت کو حوصلہ دینا تھا، ہمت دینی تھی، بلانا تھا، رحمت للعالمین کو اللہ کی رحمتیں دکھانی تھی۔ حضور نے پوچھا کیا ہوا تجھ سے، بتا۔ حضور ہمت نہیں ہے، کیا بتاؤں؟ کریم آقا نے کہا بتانا کیا کیا تو نے؟ حضور میرا گناہ بہت بڑا ہے، بس اتنا۔ میرے کریم آقا نے اپنے انداز میں پوچھا مفہوم حدیث، کیا تیرا گناہ آسمانوں سے بڑا ہے؟ ہاں یا رسول اللہ میرا گناہ آسمانوں سے بڑا ہے۔ کیا تیرا گناہ زمین سے بھی بڑا، ریگزاروں سے بھی بڑا؟ جی آقا میرا گناہ ریگزاروں سے بھی بڑا۔ کیا تیرا گناہ سمندر کے جھاگ سے بھی بڑا؟ جی یا رسول اللہ سمندر کے جھاگ سے بھی بڑا میرا گناہ ہے۔ میرے کریم آقا نے فرمایا کیا تیرا گناہ اللہ کی رحمت سے بھی بڑا ہے؟ کیا تیرا گناہ اللہ کی رحمت سے بھی بڑا ہے؟ وہ گردن جھکا کے رونے لگا، کیونکہ پتا تھا مسلمان، معلوم تھا کہ خدا کی رحمت بہت بڑی، اس کی رحمتوں کا اندازہ کوئی نہیں کر سکتا۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں صرف سمجھانے کے لیے، رحمت کا ایک حصہ اللہ نے دنیا میں ظاہر کیا ہے، توجہ آپ کی، ایک حصہ رحمت کا اللہ نے دنیا میں ظاہر کیا ہے، 99 حصے قیامت کے دن اس کا ظہور ہوگا۔ جب ایک حصے رحمتوں کی یہ شان ہے، ایک حصے رحمتوں کی یہ شان ہے، تو 99 حصے رحمتوں کی شان کا عالم کیا؟ آقا نے فرمایا اللہ کی رحمت بڑی ہے، تیرا گناہ بڑا ہے۔ وہ سر جھکا کے رونے لگا، پوچھا بتا کیا ہوا؟ اب وہ جوان کہنے لگا، اپنے الفاظ کے جامع میں مفہوم عرض کر رہا ہوں، آقا میں کفن چور ہوں، میں کفن چور ہوں، اور میں نے کم و بیش 1000 لوگوں کے کفن چرائے۔ اب شاید یہ گناہ دنیا میں نہیں ہوتا ہوگا، میرا حسن ظن یہ کہتا ہے کہ اب کوئی کفن نہیں چراتا۔ کفن لوگ کیوں چراتے تھے؟ اس زمانے میں کپڑے بڑے کم بنتے تھے، ہاتھوں سے بنے جاتے تھے کپڑے، اس لئے کفن بھی چرا لیتے تھے۔ اب کوئی نہیں چراتا ہوگا کفن۔ میں نے 1000 مردوں کے کفن چرائے، ان کو ننگا کیا، 999 کفن چرائے تھے، لیکن جب 1000واں کفن چرانے کے لیے گیا تو ایک حادثہ ہو گیا، چوری پر بھی ایک بڑا جرم۔ قبر کھودنے والے سے میرے تعلقات تھے، وہ مجھے بتاتا تھا کہ آج اس کا انتقال ہوا ہے، قبر کا نشان لگاتا تھا، پھر میں جاتا تھا قبر سے کفن لے کر کے آتا تھا۔ ایک دن ایک بہت خوبصورت اور مالدار نوجوان لڑکی کا انتقال ہوا۔ قبر کھودنے والے نے مجھ سے کہا کہ آج لڑکی جو جس کا انتقال ہوا ہے بہت مالدار ہے، اور وہ مالدار لڑکی کو بڑا قیمتی کفن دیا جا رہا ہے۔ میں نے سوچا کہ آج تو ضرور جانا۔ رات کے وقت جب قبرستان میں سناٹا تھا، اس سناٹے کی حالت میں میں قبروں کے اندر قبرستان میں داخل ہوا۔ میرا ذوق کہتا ہے کہ وہ چاند کی دودیا روشنی، قبرستان کا سناٹا، جب وہ دبے پیر قبرستان میں داخل ہوا تو اس نے قبر سے مٹی ہٹائی، قبر میں داخل ہوا اور جلدی جلدی اس نے کفن نکالا۔ کفن نکالنے کے بعد جب وہ لپیٹ کر جانے لگا تو چاند کی دودیا روشنی اس لڑکی کے بغیر کفن والے جسم پر پڑ رہی تھی۔ چاند کی دودیا روشنی میں اس لڑکی کا جسم بغیر کفن کے کیسا نظر آ رہا ہوگا، اس پر زبان حیات چپ ہے کہ کوئی تفسیرہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن اہل دانش ضرور سمجھ سکتے کہ کیفیت کیا ہوگی۔ ایسے میں وہ شخص کہتا ہے، آقا مجھ پر شیطان نے غلبہ کیا اور میں نے قبر کے اندر سے اس لڑکی کو نکالا اور قبرستان میں قبروں کے درمیان اس مردہ لڑکی کے ساتھ بدکاری کی، زنا کیا۔ العیاذ باللہ، زندہ کے ساتھ زنا کرنے کا جو وبال ہے، فرمایا گیا زنا کرنے والا اگر 7 سمندروں کے پانی سے نہا لے تب بھی اس کا باطن کبھی پاک نہیں ہو سکتا۔ 7 سمندروں کا پانی بھی اس کے باطن کو، اس کے اندرون کو، اس کے دل کو جو اس پہ گناہ کا دھبا لگ گیا پاک نہیں کر سکتا۔ آگے شیئر ضرور کر دینا۔ اللہ حافظ۔